अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कोर्ट रिपोर्टिंग विद ज़िशान सैयद में खुश आमदीद। नाज़रीन, आज बात करेंगे सहाफ़ी वीलॉगर मुदस्सर नारो समेत कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी के बलोच तालिबुल इल्म जो कि एमफिल का स्टूडेंट है फ़िज़िक्स का, हफ़ीज़ बलोच की जबरी गुमशुदगी के बारे में इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक केसेस की समाअत हुई। हफ़ीज़ बलोच की वालिद ने उनकी दरख्वास्त दायर कर दी थी। आज पहली समाअत थी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सेक्रेटरी दिफा, सेक्रेटरी दाखिला, DGMI, DG लापता अफराद कमीशन और वाइस चांसलर कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी को नोटिस जारी करते हुए जवाब तलब कर लिया। दूसरी साथ सहाफ़ी मुदस्सिर नारो के साथ तकरीबन 5 दरख्वास्तें और है, जिसमें से 2 अफराद इस्लामाबाद कैपिटल से उठाए गए हैं। पुलिस जो सरकारी इदारों की वर्दियों में मलबूस इदारों ने लोगों ने उठाया, वो गायब है। 6-6, 7-7 साल होने को है। मुदस्सिर नारो भी उसके भी तकरीबन 4 साल हो गए हैं। 2017 से लेके 2022 तक इस दौरान जो है ये लोग गायब हो गए। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने समाअत की। चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने इस केस में, जो कि एक सीनियर वकील है, फैसल सिद्दीकी को मुआविन मुकर्रर कर दिया। और अटारनी जनरल जो कि आज कराची में थे वो पेश ना हो सके, तो एडिशनल अटारनी जनरल जो है वो अदालत में पेश हुए। जो अदालत ने लास्ट समाअत पे लापता अफराद कमीशन के जो DG या किसी भी बड़े नुमाइंदे को तलबी के अहकामात जारी किए थे, आज रजिस्ट्रार लापता अफराद कमीशन जो है वो विद रिकॉर्ड्स यहाँ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेश हुए। जो अदालत ने उनको कहा था कि लापता अफराद की जो TORs है कमीशन के, वो TORs अदालत को जमा कराए। आज वो TORs जो बने थे वो अदालत को जमा कराए। जो कवानीन थे या लापता अफराद कमीशन जो है वो कैसे बना, कैसे काम कर रहा है, प्रोडक्शन ऑर्डर कैसे जारी करते, वो एक पूरा एक जो सिनारियो है वो एडिशनल अटारनी जनरल कासिम दूध ने आज अदालत को बताया और कुछ रिपोर्ट्स जो है वो पेश कर दिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट की चीफ जस्टिस ने जो रजिस्ट्रार है लापता अफराद कमीशन, उससे पूछा कि 11 साल हो गई इस इदारे को, 11 सालों में क्या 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 ऐसा क्या काम हो गया जिससे कितनी शिकायतें आपकी हल हो गई, कितनी शिकायतें दायर की गई। सबसे जो बड़ी और तल्ख अफसोसनाक बात है वो ये है कि 11 सालों में पब्लिक फंड, पब्लिक मनी का इस्तेमाल किया जाता है। एक बिल्डिंग है, वहाँ पे अफसरान है, लोगों को बिठाए हैं, लेकिन उस कमीशन का कोई काम नहीं। मतलब 11 सालों में उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने TORs कंक्लूड नहीं किए। इन 11 सालों में जो TORs बनाए गए थे, न वो फेडरल गवर्नमेंट को दिए कि मिसिंग पर्सन वाले इस मामले को कैसे रोकना है, न ही इन्होंने अभी तक अपनी जो TORs ये कंक्लूड एंड फाइनल कर दिए। 11 साल हो गए, जिस पर चीफ जस्टिस अतहर मिनल्ला ने कहा कि आप अपनी रूटीन में बैठे रहे, आप एक सेक्रेटेरिएट आपका बना है, आप वहाँ जाके बैठे रहे, लोग जो है वो उठाते जाएंगे और आपका काम कुछ नहीं है, आप सिर्फ प्रोडक्शन ऑर्डर ही जारी करें। जो कि रजिस्ट्रार ने भी ये कहा कि प्रोडक्शन ऑर्डर के अलावा हम कर ही कुछ नहीं सकते, हमारे पास इख्तियार ही कोई नहीं है, हम सिर्फ प्रोडक्शन ऑर्डर ही जारी करते। ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि एक इदारा जो बनाया गया है उसका काम सिर्फ ये है कि प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करे। न वो किसी को तलब कर सकता है, न वो किसी के ख़िलाफ़ एक्शन ले सकता है, न वो किसी को जो है कोई डिसीजन ले सकता है। उनका काम है केस, शिकायत आ गया, केस रजिस्टर्ड करना। अगर उनको पता चलता है प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करे, नहीं तो बस प्रोडक्शन ऑर्डर भी नहीं जारी होना। इसके अलावा उनका कोई काम नहीं है। जिनको प्रोडक्शन ऑर्डर जारी किया गया उसके आगे भी उनका कोई काम नहीं है। न गवर्नमेंट को कोई रिकमेंडेशन है, न कुछ और न कुछ और। साथ साथ कि
ایڈیشنل اٹارنی جنرل نے یہ بھی بتایا کہ 6000 تک ریکوریز جو ہے وہ ہم نے کر دیے، جس پر عدالت نے پوچھا کہ 6000 ریکوریز ہو گئی ہے، ہو از رسپانسبل؟ کوئی تو رسپانسبل ذمہ دار ہونا چاہیے کہ یہ جو 6000 لوگ تھے یہ کہاں گئے تھے، کس نے اٹھایا تھا؟ اس کا بھی کوئی جواب نہیں تھا۔ جو صوبوں کے حوالے سے ایک رپورٹ جمع کرائی گئی، اس میں بتایا گیا یہ کہ پنجاب میں 1500 افراد جو ہے وہ لاپتہ ہوئے تھے، اس میں تقریباً 1200 کیسز جو ہے وہ ڈسپوزل ہو گئے ہیں، سندھ میں 1000 سے اوپر تھے، اس میں بھی ڈسپوزل ہو گئے ہیں، کیسز نمٹائے گئے ہیں، جبکہ سب سے جو ٹاپ پروونس ہے خیبر پختونخوا کے 3000 سے اوپر افراد لاپتہ ہو گئے تھے، جس میں تقریباً 1000 تک لوگ جو ہے وہ واپس آئے اور باقی تاحال لاپتہ ہے۔ سوال یہ ہے کہ ایک ادارہ بنایا گیا، ادارہ بنا لوگوں کی بازیابی کی ہے، لیکن اس ادارے کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے، بس صرف پبلک فنڈ، پبلک منی کو استعمال کیا جا رہا ہے، ان کے پاس اختیار نہیں ہے۔ 11 سالوں میں انہوں نے عدالت کو نہیں بتایا، انہوں نے وفاقی حکومت کو نہیں بتایا، انہوں نے کسی اور ادارے کو نہیں بتایا کہ کرنا کیا ہے۔ کچھ بھی نہیں کرنا، صرف بیٹھے رہنا ہے، کھانا پینا ہے اور تنخواہ لینی ہے، اور سرکاری بلڈنگ کے جو کرائے شرائے ہے وہ دینی ہے سرکار نے۔ باقی کسی نے کچھ نہیں کرنا۔ جنہوں نے غائب ہونا ہے وہ بے شک غائب ہوتا رہے، جنہوں نے نہیں غائب ہونا وہ بے شک نہ غائب ہو جائے۔ ہاں، جو لوگ واپس آتے ہیں تو وہ بھائی جو لوگ اٹھاتے ہیں وہ سمجھتے ہیں کہ ہاں ہمارا کام ختم ہو گیا، ان سے اب مزید ہمیں ضرورت نہیں ہے، تو وہ ان کے ذریعے اس کو کہتا ہے ٹھیک ہے، وہ ان کو بھی نہیں کہتا، وہ چھوڑ دیتے کہیں نہ کہیں پر، تو بندے کو جو ہے وہ چھوڑ دیتے۔ کچھ ایسے کیسز بھی ہوتے ہیں کہ اس کی ٹائم گزر جاتا ہے تو وہ خود ہی کیس ختم ہو جاتا ہے اس سے، باقی انہوں نے کچھ نہیں کرنا۔ حکومت، کوئی بھی حکومت ہو، مطلب موجودہ حکومت جب اپوزیشن میں تھی تو یہ کہہ رہے تھے کہ جبری گمشدیوں کے خلاف ہم اقدامات کریں گے، انہوں نے کچھ نہیں کیا۔ ابھی جو اپوزیشن ہے، جب یہ ابھی جو کہہ رہے ہیں فلاں بندے کو اٹھایا تو یہ کیا، وہ کیا غلط کیا، غیر آئینی اقدامات ہے، تو پہلے جب ان کی حکومتیں تھی اس میں بھی لوگوں کو اٹھایا گیا تھا، تب بھی یہ خاموش رہے۔ اور آج اسلام آباد ہائی کورٹ کی چیف جسٹس نے واضح ایک بات کہی کہ کیوں نہ اس لاپتہ افراد کا جو کمیشن ہے، جو سرکاری مراعات اور تنخواہیں لیتے لیکن کام کوئی بھی نہیں ہے، کیوں نہ اس کو اللیگل وہ غیر قانونی، غیر آئینی قرار دیا جائے۔ اب دوبارہ ایک بار پھر سے ان سے تفصیلی جو رپورٹس ہے وہ کمیشن سے منگوایا، اور یہ بھی کہا کہ جو رسپونڈنٹ، جو پٹیشنرز ہیں، ان کو یہ رپورٹ کی کاپیاں فراہم کی جائے۔ 1 اپریل تک کیس کی سماعت ملتوی کر دی۔ 1 اپریل کو اس کیس میں کیا ہوگا، اٹارنی جنرل جو ہے اب تک اس کیس میں پیش ہوتے رہے، کیا پروسیڈنگ ہوگی وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔